आप सुन रहे हैं मलजुमल चैनल की पेशकश। आप सुन रहे हैं मलजुमल चैनल की पेशकश। मुझसे कबल आपने नातखानी भी समात की, तकरीर भी समात की। अच्छा, आप अगर ये समझ रहे हो कि आपने इस प्रोग्राम को करवाया है तो ये आपका समझना गलत है। अगर आप ये समझते हो कि आप इस महफिल में आके बैठ गए, यूं ही बैठ गए, तो ये गलत है। अगर मैं ये समझूं कि ये तकरीर मैं खुद से कर रहा हूं, कोई इसमें कोई बात नहीं, तो मेरी ये समझ बिल्कुल गलत है। एक मर्तबे अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाया दौरान कलाम, मूसा तुम्हारा सबसे ज्यादा करीबी दोस्त कौन है, जिसे तुम सबसे ज्यादा क्लोज फ्रेंड मानते हो? तो अर्ज करने लगे मौला एक दर्जी है, उससे मेरी दोस्ती है। तो रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया अगर तुम उससे कुछ मांगोगे तो वो तुम्हें दे देगा। अर्ज की रब जरूर दे देगा। कहा तो जाओ उससे एक सुई मांग लो। मूसा गए, जाके बोले यार तेरी मेरी दोस्ती बड़ी पुरानी है, मैंने आज तक तुझसे कुछ नहीं मांगा, आज मांगता हूं, ऐसा कर एक सुई दे दे। उसने बरजस्ता मना कर दिया, साफ इनकार कर दिया, मैं सुई नहीं दूंगा। मूसा वापस रब की बारगाह में पहुंचे, अल्लाह ने फरमाया तुम्हारे दोस्त ने सुई दे दी? अर्ज की रब नहीं दी। कहा फिर से ट्राई करो, फिर से जाओ। फिर गए, कहने लगे यार मैं महल में से तेरे लिए कितनी तोहफे लाया हूं, मगर मैंने आज तक कुछ नहीं मांगा, आज मांग रहा हूं, यार एक सुई दे दे। उसने पूरा डब्बा सामने कर दिया। कहने लगा मूसा जितनी चाहो उतनी सुइयां ले लो। मूसा ने एक सुई ली, रब की बारगाह में पहुंच गए। अल्लाह ने इरशाद फरमाया इस बारी मिल गई मूसा? रब मिल तो गई, मगर एक बात समझ नहीं आई, पहले साफ इनकार कर दिया, इस बार पूरा डब्बा सामने कर दिया, मेरे बात समझ नहीं आई। रब ने फरमाया मूसा बात यह है पहले उसके दिल में न देने वाली बात भी मैंने डाली थी, दूसरी मर्तबा देने वाली बात भी मैंने डाल दी है। आप आए नहीं हैं, आपको मेरे रब ने तौफीक दी है। और कोई भी हुजूर की महफिल में आता नहीं, बुलाया जाता है, और जब हुजूर बुलाते हैं तो फिर खाली हाथ नहीं भेजते, झोलियां भी भर भर के भेजते हैं। जितने लोग खड़े हैं यहां खड़े रहें, ये सोच के मेरी तकरीर सुन लें कि हो सकता है मैं अपनी जिंदगी की आखिरी तकरीर कर रहा हूं। समझ रहे हैं? साइलेंट कर लीजिए। समझ रहे हैं? और ये भी सोच सकते हैं कि मेरी जिंदगी की आखिरी तकरीर है, और फिर ये भी आप सोच सकते हैं कि हो सकता है ये आपकी जिंदगी की आखिरी नसीहत हो। हजरत अब्बास हुजूर के चचा रिवायत करते हैं एक मर्तबा दरिया के करीब हुजूर ने इस्तंजा फरमाया, फिर हुजूर ना मिट्टी से तयम्मुम करने लगे। कैसे? और पानी करीब था, मतलब 5-6 कदम पे पानी था, और हुजूर ने वहीं पे तयम्मुम किया। अर्ज़ की हुजूर सरकार पानी तो करीब है, आपने तयम्मुम क्यों फरमा लिया? तो आपने इरशाद फरमाया कि मुझे उम्मीद नहीं है कि मैं 5 कदम जाके पानी तक पहुंच पाऊंगा, इस वजह से मैंने पहले तयम्मुम कर लिया। नहीं समझे आप? मौत इतनी करीब है कि हुजूर ने फरमाया मैं मुंह में लुकमा रख लेता हूं, तो फिर उम्मीद नहीं करता चबा पाऊंगा कि नहीं चबा पाऊंगा। और हिदायत उन लोगों के लिए बनी है, मेरे शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं जिन्हें अल्लाह हिदायत देना चाहता है उन्हें कब्र और हश्र की फिक्र अता कर देता है। तो अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे परवरदिगार। तो अब मैं देख रहा हूं कुछ लोगों से कहना पड़ रहा है सुभान अल्लाह कहने के लिए, या आप जितना रब आपका है उतना ही मेरा है, इतना ही मौलाना साहब का है। हमारे नाजिम साहब ने मेरी बड़ी तारीफ की है, मैं तो इनका खादिम हूं। ये तो अपनी मोहब्बत से बड़े लोग होते हैं, बड़ी बात करते हैं, तो इनकी मोहब्बत है। मेरी औकात तो यह है कि अपनी औकात सिर्फ इतनी है, कुछ नहीं, बात सिर्फ इतनी है। कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे, अब भी टुकड़ों पे उनके पलते हैं, कुछ भी नहीं बदला, कहीं कुछ नहीं है भाई। हुजूर के कल भी नौकर थे, आज भी नौकर हैं। इसी पे अल्लाह का शुक्र है कि हम हुजूर के नौकर हैं, नाज भी और शुक्र भी है इसी पे। बात मैं कर रहा हूं ये कि आपसे मैं कहना पड़ रहा है सुभान अल्लाह कहिए। अच्छा अल्लाह पाक है, इसमें कोई शक है? अच्छा कभी कभी दिल से अल्लाह को पुकार लिया करो। हदीस शरीफ में है, बुखारी शरीफ की हदीस है, हुजूर फरमाते हैं क़यामत के दिन एक बंदा बख्शा जाएगा तो रो के अर्ज करेगा मौला तूने करीम बख्श दिया, मगर बख्शा क्यों है? मैंने तो पूरी जिंदगी में कभी तेरा कहना नहीं माना, हमेशा तेरी नाफरमानी करता रहा, ऐ मेरे रब तूने मुझे बख्श क्यों दिया? अल्लाह इरशाद फरमाएगा ओ बंदे तू भूल गया, मगर तेरा रब भूलने से पाक है। एक बार तू सोता था, सोते सोते तूने करबट ली, अल्लाह फरमाता तूने करबट जब ली तुझे नहीं पता था,
تو تو ہوش میں نہیں تھا, کربٹ لیتے لیتے تو نے کہا تھا یا اللہ. اللہ فرماتا ہے مجھے اتنا پسند آیا میں نے اسی وقت بخش دیا تھا تجھے. تو ذرا زور سے بولے سبحان اللہ. اچھا ماشاءاللہ ہمارے حاجی صاحب بیٹھے ہیں. ابھی آپ نے شاداب پیکر صاحب کو سنا, حبیب اللہ فیضی صاحب کو سنا. میں بھی 2-3 شعر پڑھنا چاہتا ہوں اگر اجازت دیں. اچھا یہ اشعار جو ہے نا, گزارش کرتا ہوں, یہ اس ذات کے بارے میں شعر ہے. میں اپنی معلومات کے حساب سے کہتا ہوں حضور سے سب سے زیادہ قریب یہی ذات ہے, مگر آج تک کسی نے پورا کلام میں نے ان کی بارگاہ میں نہیں سنا, ان کی شان میں کوئی منقبت نہیں سنی. حالانکہ حضور سے سب سے زیادہ قریب یہی ہے. یہ بتاؤ کیا ماں سے زیادہ بیٹے کے قریب ہو سکتا ہے؟ اور وہ ہے سیدہ آمنہ. اچھا کون آمنہ؟ آج میری تقریر انہی کے آس پاس چلے گی. کون آمنہ؟ یار موسیٰ علیہ السلام کی ماں کا نام لوگوں کو نہیں پتا, ابراہیم علیہ السلام کی ماں کا نام لوگوں کو نہیں پتا, یحییٰ زکریا علیہ السلام کی لوگوں کو ماں کا نام نہیں پتا, مگر جیسی حضور کی والدہ کا نام آتا ہے سب کو پتا ہوتا ہے. آمنہ کا لال یعنی حضور سرکار کا. کیوں؟ کیونکہ حضور مسجد نبوی میں دعا کرتے تھے اور میرے آقا کی آنکھوں میں آنسو ہوتے تھے. دعا کرتے تھے یا اللہ جیسے تو نے میرے نام کو شہرت دی ہے نا, ویسے ہی میری ماں آمنہ کے نام کو بھی مشہور کر دے. اجابت کا سہرا عنایت کا جوڑا, دلہن بن کے نکلی دعائے محمد. تو یہ کلام میں پڑھ رہا ہوں سیدہ آمنہ کی شان میں. آپ اپنی ماں کے نام پہ تو جھومتے ہو, آج حضور کی ماں کے نام پہ جھوم کے دکھاؤ ذرا. زور سے بولو ذرا سبحان اللہ. پڑھتا ہوں 2-3 شعر, ہمت کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ برکت دے. حاجی صاحب سماعت کریں. ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں, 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 رحمت کا سائبان ہے میرے نبی کی ماں, رحمت کا سائبان ہے میرے نبی کی ماں. اور چچی ہے مرتضیٰ کی دادی بطول کی, چچی ہے مرتضیٰ کی دادی بطول کی, رکھتی یہ خاندان ہے میرے نبی کی ماں, رکھتی یہ خاندان ہے. میرے ساتھ پڑھے میرے نبی کی ماں. اچھا سب لوگ اپنی ماں کو کیا کہتے ہیں؟ امی جان. اور ماں جان بھی ہوتی ہے, باقی تو آفت جان کے مترادف ہے. یہی ایک جان ہے جو ماں جان ہوتی ہے. سب کی ماں سب کی جان ہوتی ہے, مگر یہ شعر آپ کی نظر ہے. اگر آپ بہت اچھے سمجھے تو بہت اچھے سے نوازیے گا. اس شعر کو سماعت کریں. کہتے ہیں اپنی ماں کو سب بچے امی جان, کہتے ہیں اپنی ماں کو سب بچے امی جان, سوچو کہ کس کی جان ہے میرے نبی کی ماں, سوچو کہ کس کی جان ہے میرے نبی کی ماں. اور کچھ لوگ ہیں بیچارے انہیں عقل نہیں, حالانکہ مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں. حضور کی والدہ کی بارگاہ میں کہتے ہیں کہ وہ مسلمان نہیں تھی. یہ کچھ بدعقیدہ لوگ, تو ان کا رد ہم سنی کیسے کرتے ہیں, سماعت کریں. زلفوں سے لے کے پاؤں کے ناخن کی نوک تک, زلفوں سے لے کے پاؤں کے ناخن کی نوک تک, ایمان ہی ایمان ہے میرے نبی کی ماں.
بہت اچھا، زندہ باد۔ زلفوں سے لے کے پاؤں کے ناخن کی نوک تک ایمان ہی ایمان ہے۔ اگر ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو نا ڈی ایم کو اگر اس کی ماں فون کر دے تو مانے گا نہیں مانے گا؟ اب یہ شعر سماعت کریں۔ حاکم وہ جس کے حکم پر حاکم بھی جی کہے، حاکم وہ جس کے حکم پر حاکم بھی جی کہے، واللہ وہ حکمران ہے میرے نبی کی ماں، سوچو کہ کس کی جان ہے۔